अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले बात करेंगे, पाकिस्तान ने दूसरे वनडे मैच में जनूबी अफ्रीका को 81 रन से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान को 3 मैचेस की सीरीज में 2-0 की फैसलाकुन बरतरी हासिल हो गई। पाकिस्तान के 330 रन के ताक़ुब में जनूबी अफ्रीका की टीम 248 रन पर ढेर। पाकिस्तान ने लगातार 5वीं बाहमी वनडे सीरीज जीत ली। जनूबी अफ्रीका के हेनरिक क्लासन की 74 बॉल्स पर 97 रन की इनिंग्स भी रायगा। पाकिस्तानी कप्तान मोहम्मद रिजवान के 3 छक्कों और 7 चौकों की मदद से 82 गेंदों पर 80 रन और बाबर आजम ने भी 73 रन की शानदार इनिंग्स खेली। कामरान गुलाम की 32 बॉल्स पर 63 रन की जारहाना इनिंग्स। सलमान आगा ने 33, साइम मजूब ने 25 रन स्कोर किए। शाहीन शाह आफरीदी ने 47 रन देकर 4 विकेटें हासिल की। नसीम शाह ने 3 और इब्रार अहमद ने 2 खिलाड़ी आउट किए। जनूबी अफ्रीका के कोविना की डेब्यू पर शानदार कारकर्दगी। पाकिस्तान के 4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। जनूबी अफ्रीका के मार्क वेंसन ने 3 विकेटें हासिल की। वजीर आजम शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की कौमी टीम को सीरीज जीतने पर मुबारकबाद। पाकिस्तानी टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान कहते हैं, पूरी टीम ने जबरदस्त कामयाबी का मुजाहिरा किया। मुझे कामरान पर भरोसा था, उन्होंने उम्मीद से बढ़कर परफॉर्म किया। शाहीन शाह आफरीदी, नसीम शाह और इब्रार ने शानदार बॉलिंग की। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा, मुझे कामरान पर भरोसा था, उन्होंने उम्मीद से बढ़कर परफॉर्म किया। उन्होंने कहा कि पूरी टीम ने जबरदस्त कामयाबी का मुजाहिरा किया है। शाहीन शाह आफरीदी, नसीम शाह और इब्रार ने शानदार बॉलिंग की। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के हवाले से तवील अरसे से जारी तातुल का हल निकालते हुए पाक भारत फ्यूजन फार्मूले का ऐलान कर दिया। आईसीसी बोर्ड ने पाक भारत फ्यूजन फार्मूले की मंजूरी दे दी है, जो चैंपियंस ट्रॉफी, विमेन वर्ल्ड कप और T20 वर्ल्ड कप पर नाफिज होगा। मुआहदे के तहत 8 टीमों के चैंपियंस ट्रॉफी इवेंट में भारत के मैचेज एक गैर जानिबदार मकाम पर खेले जाएंगे। आईसीसी के मुताबिक पाकिस्तान 4 साल बाद एक और आईसीसी इवेंट की मेजबानी करेगा, जिसमें पाकिस्तान को 2028 के वुमेन T20 वर्ल्ड कप की मेजबानी दी गई है। 2027 तक दोनों टीमें एक दूसरे के मुल्क में आईसीसी इवेंट का मैच न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेंगी और न्यूट्रल वेन्यू का इंतखाब मेजबान बोर्ड करेगा। हाइब्रिड मॉडल दुबई है या कोलंबो? चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से एबीएन का सवाल। मोहसिन नकवी का कहना था, अभी कुछ फाइनल नहीं, कोई भी हो सकता है। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में भारत के साथ मैचेस दुबई में भी हो सकते और कोलंबो में भी। कोई काम तहरीरी हुए बगैर नहीं करते, अगर कोई मुकरेगा तो देखेंगे कैसे मुकर सकता है। मोहसिन नकवी का कहना था कि पीसीबी चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट के इनेकाद के लिए हर लिहाज से तैयार है। पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ को हर किसी ने सराहा है। चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है, कोई हर्फ नहीं आने देंगे। भारत के साथ मैचेस दुबई में भी हो सकते हैं और कोलंबो में भी। आगे बढ़े और आपको बताएं, अमरीकी नायब मुशीर बराए कौमी सलामती ने कहा है कि पाकिस्तान बैनुल बराज़मी मिसाइल तैयार कर रहा है। तकरीब से खिताब में अमरीका के नायब मुशीर बराए कौमी सलामती जॉन फाइनर ने कहा, जौहरी हथियारों से लैस पाकिस्तान तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल तैयार कर रहा है, जो इसे जनूबी एशिया से बाहर के अहदाफ बशमूल अमरीका को भी निशाना बनाने के काबिल बना सकते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी इकदामात इसके बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के मकासद के बारे में संजीदा सवालात उठते हैं। पाकिस्तान के इकदामात को अमरीका के लिए उभरते हुए खतरे के सिवा कुछ और समझना मुश्किल है। दूसरी जानिब अमरीकी महकमे खारजा के नायब तर्जुमान वेदांत पटेल का कहना है, पाकिस्तानी बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुतल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात वाज़ेह हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वेदांत पटेल का कहना था, पाकिस्तान अमरीका का अहम शराकतदार, मगर अमरीका आलमी अदम फैलाव के निज़ाम को बरकरार रखने के लिए पुरअज़्म है। अमरीका को पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदी का कोई इख्तियार नहीं। अमीर जमाते इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, अमरीका पूरी दुनिया में लाखों इंसानों के कत्लेआम में मुलविस है और दुनिया भर में प्रॉक्सी लड़ने वाला अमरीका पाकिस्तानी कंपनियों की बात कर रहा है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान को फ़लस्तीन में अहम किरदार अदा करना चाहिए, जबकि अमरीका ने इराक और दीगर ममालिक में लाखों अफराद को कत्ल किया। अमरीका कौन होता है कि जो ये कहे कि फलां कंपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी में मुआवनत कर रही है और फलां कंपनी कर रही है, जिसके पास खुद बड़े पैमाने पर एटमी हथियार मौजूद हैं और वो वाहिद ताकत है जिसने ये एटमी हथियार इस्तेमाल किया है। हिरोशिमा और नागासाकी पे लम्हों में इसने लाखों इंसानों को कत्ल कर दिया है। और अमेरिका जो है वो कौन होता है कि जो मुसलसल बिलियंस ऑफ डॉलर्स की सपोर्ट
اسرائیل کو فراہم کر رہا ہے وہ انسانیت کے قتل عام میں ملوث رہا ہے. آپ عراق میں دیکھیں ایک جھوٹ بولا امریکہ نے, تو وہ امریکہ جو ہے وہ ہماری چند نجی کمپنیوں کو پابندی لگانے کی بات کر رہا ہے. رہنما نون لیگ حنیف عباسی کا کہنا ہے پی ٹی آئی والے اب مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. مذاکرات سے پہلے پی ٹی آئی والے اپنے کیے پر معافی مانگیں. پی ٹی آئی پہلے کہتی تھی امریکہ نے ہماری حکومت گرائی. پی ٹی آئی دوبارہ امریکہ سے مدد کی اپیل کر رہی ہے. پاکستان کے خلاف امریکہ میں لابنگ فرم بنائی گئی. ملک کے نیوکلیر پلان پر پابندی لگوانا پلان کا حصہ ہے. ہم اور ہماری سرحدیں نیوکلیر پاور کی وجہ سے محفوظ ہیں. پی ٹی آئی غیر ملکی طاقتوں کے ساتھ مل کر سازش کر رہی ہے. سیاست کے فتنے کے خلاف بھی لڑیں گے. پی ٹی آئی بی ایل اے اور خارج میں کوئی فرق نہیں. پہلے تو یہ کہا گیا کہ امریکہ نے ہماری حکومت گرائی ہے, اب اسی سے حکومت میں واپس آنے کی بھیک مانگ رہے ہیں. ملک کے دفاعی اداروں کے اوپر اور ان کے نیوکلیر پروگرام کے اوپر پابندیاں لگوانا یہ سارا اس پلان کا حصہ ہے. آج اگر ہم محفوظ ہیں, ہماری سرحدیں محفوظ ہیں, تو کس وجہ سے محفوظ ہیں؟ وہ اس نیوکلیر پاور کی وجہ سے محفوظ ہیں. پی ٹی آئی بہت عرصے سے جب سے ان کی حکومت گئی ہے تو وہ کرنا چاہتی تھی صہیونی طاقتوں کے ذریعے, غیر ملکی طاقتوں کے ذریعے اپنے اقتدار کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں پاکستان کی سالمیت نہیں کھیلنا. پاکستان پر امریکی پابندیاں لگانے کی مذمت کرتے ہیں. امریکی پابندیوں پر تحریک انصاف کا سخت رد عمل. پی ٹی آئی کور کمیٹی نے فیصلہ متعصبانہ قرار دیتے ہوئے پابندیوں کی سخت مخالفت کر دی. ممبر کور کمیٹی ابو ذر سلمان نیازی کی اے بی این نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہتے ہیں امریکہ کی جانب سے پاکستان پر پابندیوں کی مذمت کرتے ہیں. تحریک انصاف پابندیوں کی حمایت میں ٹویٹ سے لا تعلقی کا اظہار کرتی ہے. مزید کہا بانی پی ٹی آئی نے ڈیڈ لائن دی ہے. مذاکرات اسی طرح چلیں گے. مذاکرات اگر کامیاب نہیں ہوتے تو سول نافرمانی کے سوا کوئی آپشن نہیں. ہم بالکل جو سینکشنز لگی ہیں ہم ان کو کنڈیم کرتے ہیں, اپوز کرتے ہیں, اور ہمارا کہنا ہے یہ انجسٹیفائڈ ایکشن ہے آؤٹ گوئنگ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا. دیکھیں خان صاحب نے ڈیڈ لائن دی ہے, مذاکرات تو اسی طرح ہی چلیں گے جو ہم نے اس کا پروسیجر بتایا ہے. مذاکرات کی بات ہے, یہ اٹ واز دا انٹرسٹ آف دا اسٹیٹ. اگر کسی نے مذاکرات کرنے بات اگر چیزیں ایمیکیبلی حل ہو جائیں تو ٹھیک ہے, لیکن ہمارے پاس تو آپشنز موجود ہیں. دو ہماری پری کنڈیشنز ہیں, پولیٹیکل پرزنرز کو ریلیز کریں 26 نومبر 9 مئی کے اوپر آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں تو وی کین سٹ آن دا ٹیبل. سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ ایک بڑا اچھی چیز ہے, اٹس این انسٹرومنٹ ٹو برنگ چینج. اور یہ انجسٹس آپریسو سسٹم کے لیے آپ یہ آواز اٹھاتے ہیں اور ہم اٹھائیں گے, ہمارا رائٹ ہے, ہم بالکل اس کے خلاف پوری آواز اٹھائیں گے. لیکن اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے جس کی ٹائم لمٹ خان صاحب نے دے دی ہے وہی اس پہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. آج بھی ان کی ملاقات ہوئی چیف منسٹر سے, باقی سینئر لیڈرشپ سے. خان صاحب از ٹیکنگ آل دی ڈیسیژنز. اگر نہیں ہوتی بات تو سول ڈس اوبیڈینس کے علاوہ آپشن نہیں ہے ہمارے پاس. مدارس رجسٹریشن بل کا معاملہ. وزیر اعظم شہباز شریف کا مولانا فضل الرحمان سے رابطہ. وزیر اعظم نے مولانا فضل الرحمان کو آج ملاقات کے لیے مدعو کر لیا. مولانا فضل الرحمان آج دوپہر 3 بجے وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے. ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگی. مولانا فضل الرحمان اتحاد تنظیمات مدارس کا موقف وزیر اعظم کے سامنے رکھیں گے. وزیر اعظم کی جانب سے نئی تجاویز دی گئیں تو مولانا اتحاد تنظیمات مدارس کے مشاورت کے لیے رجوع کریں گے. وزیر اعظم کے رابطے کے بعد مولانا فضل الرحمان نے مفتی تقی عثمانی سے رابطہ کیا اور ان سے آج کی ملاقات سے متعلق مشاورت کی. دھند کے باعث موٹر وے M2 لاہور سے ہرن مینار تک بند کر دی گئی. ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق دھند کے باعث M3 لاہور سے جڑاوالا تک دھند کے باعث بند کر دی گئی. لاہور سیالکوٹ موٹر وے بھی دھند کی وجہ سے بند ہے. M11 محمود ٹول پلازا سے کالا شاہ کاکو تک ٹریفک بند کر دی گئی ہے. ترجمان موٹر وے کا کہنا ہے موٹر ویز کو محفوظ سفر یقینی بنانے کے لیے بند کیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ M11 محمود ٹول پلازا سے کالا شاہ کاکو تک ٹریفک بند کر دی گئی ہے. ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق دھند کے باعث موٹر وے M2 لاہور سے ہرن مینار تک بند کر دی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکراتی عمل میں پیش رفت جاری ہے. پی ٹی آئی کو مذاکرات کے لیے حکومت سے اسپیکر آفس کے ذریعے گرین سگنل مل گیا. پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور پارٹی رہنما اسد کیسر نے اسپیکر آفس سے رابطہ کیا. اسپیکر آفس نے پی ٹی آئی کو حکومت کی جانب سے مذاکرات کے لیے گرین سگنل دیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ گرین سگنل پر پی ٹی آئی نے ایوان کے بائیکاٹ کا فیصلہ بدل کر باقاعدہ شرکت کی تھی. گرین سگنل کے بعد پی ٹی آئی نے اپنے TORs تیار کرنے شروع کر دیے ہیں. ذرائع کے مطابق مذاکرات میں سیاسی قیدیوں کی رہائی اور سیاسی مقدمات ختم کرنے پر بات ہوگی. پی ٹی آئی کی جانب سے TORs تیار کر کے اسپیکر آفس کو بھجوائے جائیں گے. اسپیکر
کی جانب سے حکومت کو تفصیلات تحریری طور پر بھجوائی جائیں گی۔ ان تفصیلات کی روشنی میں حکومتی کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اتوار تک حکومتی کمیٹی تشکیل دیے جانے کا امکان ہے۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی میں بانی پی ٹی آئی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی ملاقات ہوئی۔ علی امین گنڈاپور نے بانی تحریک انصاف کو مذاکرات کی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ ذرائع کے مطابق علی امین گنڈاپور نے بانی کو بتایا کہ حکومت نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ مذاکراتی کمیٹی کی تشکیل کی صورت میں سول نافرمانی کی تحریک مزید مؤخر ہونے کا امکان ہے۔ علی امین گنڈاپور نے بانی پی ٹی آئی سے GHQ حملہ کیس کی سماعت کے دوران بھی ملاقات کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا جو حالات بن گئے ہیں ایسے میں سب پاکستان کے لیے سوچنے پر مجبور ہیں۔ امید کرتا ہوں سیاسی جماعتیں اور اسٹیبلشمنٹ مسئلے کا کوئی حل نکالیں گی۔ حکومت جن کی ہے وہ اشارہ دیں گے تو مثبت رسپانس بھی آ جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور سے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے رہنماؤں کی ملاقات، جس میں اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد اور ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں سیکرٹری جنرل سابق سینیٹر صفدر عباسی، نائب صدر فیاض خان، سیکرٹری اطلاعات ابن رضوی، سابق سینیٹر اور سابق وفاقی وزیر محمد علی دورانی شامل تھے۔ ملاقات وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں ہوئی۔ مشیر برائے اطلاعات بیرسٹر محمد علی سیف بھی موجود تھی۔ آپ کو بتائیں گے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور سے GDA کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور سے GDA وفد کی ملاقات ہوئی۔ PTI رہنما عمر ایوب کی پشاور ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو، کہا کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو کریں، نہیں تو نہ کریں، ہم نے کسی کے پاس نہیں جانا۔ مذاکراتی کمیٹی بانی PTI نے تشکیل دی ہوئی ہے، لگتا ہے حکومت کو مذاکرات میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دی، بنائی اور کہا کہ یا کوئی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو یہ لوگ ہیں کہ حکومت اس چیز میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، ان کا کوئی اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، تو ہم کسی کے پاس نہیں جا رہے ہیں۔ ہماری ٹیم جو ہے بنائی ہوئی ہے، اس نے بات کرنی ہے تو کرے، نہیں کرنی نہ کرے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ نان کسٹم لگژری گاڑیوں پر کرپشن 50% ہی کم کر لیا جائے تو ملکی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے۔ معاشی اعشاریے مثبت ہو چکے ہیں، ملکی معیشت مایوسی اور کرائسس سے آہستہ آہستہ نکل رہی ہے۔ معیشت کو بہتر بنانے کے لیے علاقائی اور بین الاقوامی حالات کی وجہ سے بروقت فیصلے نہیں کیے جا سکتے۔ سیالکوٹ جو ہے is a very rare model, not only in Pakistan but perhaps in many other countries, even in developed economies میں جو ہے میں بھی آپ کو یہ ماڈل نہیں ملے گا، and I take lot of pride in that کہ وہ یہ ماڈل جو ہے کہیں بھی نہیں ہے یہ سیالکوٹ والا، کہ جتنی شہباز شریف اس محنت کر رہا ہے اکانومی کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کے لیے، and we have very capable people, very capable team، اور لوگ آپ FBR کا دیکھ لیں، آپ یہ امیجن کریں کہ کتنا سسٹم جو ہے آپ کا کرپٹ ہو گیا۔ اس سسٹم سے ہم ساری اکانومی نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور دانتوں کا پسینہ آ رہا ہے، اور یہ سارا مافیا اتنا ریزسٹ کر رہا ہے، دے آر ایوری ویئر۔ اس کراچی تک کی جو کلیئرنس جو ہے نا شپمنٹ وہاں پہ جاتی ہے، اور وہاں سے کلیئر ہو کے جو واپس کراچی جاتی ہے۔ سو آپ حساب لگا لیں کہ آپ کے سسٹم میں کتنی زیادہ بے ایمانی اور کتنی زیادہ کرپشن ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے موجودہ حکومت نے گرتی معیشت کو اپنے پیروں پر کھڑا کر دیا۔ ہم ٹیکس پالیسی کو ٹیکس کلیکشن سے بہتر بنائیں گے اور ہر ایک کو ٹیکس اتھارٹی کے ساتھ ڈیل کرنا پڑے گا۔ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس میں تاجروں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ پالیسی ریٹ نیچے آیا ہے تو یہ خوش آئند ہے۔ سیلریڈ کلاس کی تنخواہ پر ٹیکس کٹ رہا ہے۔ FBR کا پالیسی میکنگ میں کوئی تعلق نہیں ہوگا، ان کا کام اب کلیکشن کرنا ہوگا۔ وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ 3 چیزیں چکن، دال ماش اور دال چنا کی قیمتیں بڑھ رہی تھیں، اس پر کام کیا اور قیمتوں کو کم کیا، جس کا فائدہ عام آدمی کو ہوا۔
कुरम की जारी कशीदगी पर वज़ीर आला अली अमीन ने आज सूबाई एपिक्स कमेटी का इजलास तलब कर लिया। अब आला सिविल और अस्करी क़यादत, मुतल्लिका अरकान सूबाई काबीना, मुतल्लिका डिवीजनल और ज़िलाई इंतज़ामिया के हुकाम इजलास में शरीक होंगे। इजलास में कुरम में अमन व अमान की सूरत हाल, क़याम अमन के लिए सूबाई हुकूमत के इक़दामात और दीगर मुतल्लिका मामलात का तफसीली जायज़ा लिया जाएगा। इजलास में ज़िला कुरम में लोगों को अशियाए ज़रूरिया और दीगर बुनियादी सहूलियात की फराहमी और अमन के क़याम के लिए अहम फैसले किए जाएंगे। फोरम में मुतल्लिका शराकतदारों की मुशावरत से इलाके में देरपा अमन के क़याम के लिए आइंदा का लाएअमल भी तय किया जाएगा। पारा चनार में 30 बच्चे दवाइयां ना मिलने से जान की बाजी हार गए। विफाक और सूबे पर बच्चों के कत्ल का मुकदमा होना चाहिए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि विफाकी और सूबाई हुकूमत की पारा चनार के मामले पर कोई संजीदगी नजर नहीं आ रही। सूबाई हुकूमत को मुस्ताफी होना चाहिए। ये अपना रोना रोते हैं, सूबे की बेहतरी की बात नहीं करते। रेंजर्स और पुलिस एहलकारों को शहीद करने का मुकदमा KP काबीना पर दर्ज होना चाहिए। कुरम जल रहा है। आप मुझे बताएं कि वहाँ पर वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत क्या कर रही है। जो 30 बच्चे परसों जो है वफात पा गए हैं, उसकी FIR वफाक के खिलाफ हो या सूबे के खिलाफ हो। बच्चे 30 दवाइयों की वजह से जो है मर गए हैं, तो मैं समझता हूँ कि वफाक और सूबे के खिलाफ इन बच्चों के कत्ल की FIR होनी चाहिए। रेड क्रिसेंट के पास इतने वसाइल दिए हैं, सूबाई हुकूमत क्या कर रही है, मरकजी हुकूमत क्या कर रही है, उनसे अगर आप अभी पूछेंगे वो बोले कहीं पे कैंप नहीं है। पेशावर में फोटो सेशन करने के लिए और लोगों के जो है जो जख्म है या उनके शोहदा हैं उनके ऊपर अब नमक छिड़कें। आज तक मुझे बताएं कि क्या संजीदगी है वफाक और सूबे की हमारे अमन अमान के ऊपर। गवर्नर कामरान टैसूरी ने कहा है पारा चनार के मसले को गैर सियासी तौर पर हल कराएंगे। कुरम के लोग पूछ रहे हैं कि गवर्नर सिंध कब आएंगे। हम अपने साथ कुरम अद्वियात भी लेकर जाएंगे। मईशत के दरवाजे खोलने के लिए तलखियां दूर करनी होंगी। मसाइल के हल के लिए हर एक के साथ खड़ा हूं। बैरूनी ताकतों को मुल्की सलामती पर हमला नहीं करने देंगे। उन्होंने कहा कौम परस्ती और फिरका वारियत पर यकीन नहीं रखता, मैं सिर्फ पाकिस्तानी होने पर यकीन रखता हूँ। गवर्नर हाउस मिलकर ये तकरीबन अच्छे खासे जो राशन के बॉक्सेस हैं वो भी लेके जा रहे हैं। मेडिसिन्स की हमारे जो MNA हैं पारा चनार के हमीद हुसैन साहब ने वो लिस्ट भी मेरे पास आ गई है। हम पारा चनार भी जा रहे हैं, वहाँ इस्लामाबाद में बैठ के भी राजा नासिर अब्बास साहब से मैं बात करूँगा। हमने ये जो बैरूनी ताकतों का अमल दखल है वहाँ पर उसको रोकना है। कुरम के और पारा चनार के भाइयों बहनों बुज़ुर्गों दोस्तों और बच्चों से उनको खुद लेकर अपने साथ आ रहा हूँ। इस मसले के हल को भी पाए तकमील तक पहुँचाएंगे। रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए गैर कानूनी तरीके से यूनान जाने वालों को मंजिल के बजाय मौत मिल गई। नौजवानों की जिद पर मजबूरन अपने लख्त जिगर को बैरूनी मुल्क भिजवाने वाले वालदैन अब अपने फैसले पर पछता रहे हैं। यूनान कश्ती हादसे में जाँ बहक 5 पाकिस्तानियों की डेड बॉडीज को कल यूनानी जजीरे करेती से दारुल हुकूमत एथेंस मुंतकिल कर दिया जाएगा। सऊदी अरब में मुकीम जावेद इकबाल अब अपने उस फैसले पर बुरी तरह पछता रहे हैं कि जब 13 साला बेटी की जिद के हाथों मजबूर होकर उन्होंने गैर कानूनी तरीके से उसे यूरोप भिजवाने का फैसला किया। जावेद के मुताबिक उसने एजेंट को 26 लाख रुपए की रकम अदा की। तहसील पसरूर के गांव ऊंचा जज्जा के रिहायशी इरफान अरशद का 19 साला बेटा मोहम्मद सुफियान भी इस हादसे में अपनी जान की बाजी हार गया। वालिद का कहना है यूँ लगता है जैसे 30 लाख रुपए देकर अपने हाथों से बेटे की मौत खरीदी है। कश्ती हादसे में जान की बाजी हारने वाले वजीराबाद के वकास अशरफ और वकार अशरफ के कजन ने बताया कि उनका राब्ता काफी अरसे से नहीं था। अशरफ वल्द मोहम्मद अशरफ, वकार अशरफ वल्द मोहम्मद अशरफ दोनों मेरे हलाजात भाई हैं। कश्ती में सवार होने से 2 दिन पहले मेरा आखिरी राब्ता हुआ उनके साथ। उन्होंने इतना मैसेज किया कि मैं कश्ती में सवार हो रहा हूँ, इसके बाद हमारा राब्ता पहुँच कर होएगा। बच्चे यूनान जान वास्ते रवाना होए ने 11 दसंबर ਨੂੰ। एक बच्चा ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੀਬੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, दूजे बच्चे का कोई पता नहीं, सानू लापता है। हमारी गवर्नमेंट अगे अपील है कि किसी तरीके हमारा बच्चा हम तक पहुँचाया जाए। कामुंगी के उजैर के वालिद और फालिया के 21 साला अनस के भाई भी अपने प्यारों के गम में निढाल हैं। FIA की अब तक की तहकीकात के मुताबिक पसरूर में नौजवानों को गैर कानूनी तरीके से बाहर भिजवाने वाले मुल्जिमान एक ही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। मुल्जिमान अब तक सैकड़ों लोगों को गैर कानूनी तरीकों से बैरून ममालिक भिजवा चुके। FIA कंपोजिट सर्कल फैसलाबाद की बड़ी कार्रवाई। यूनान कश्ती हादसे में मुलव्विस 3 इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गफलत बरतने पर FIA के 2 अफसरान को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुल्जिमान में इंस्पेक्टर जुबैर अशरफ और सब इंस्पेक्टर शाहिद इमरान शामिल हैं। गिरफ्तार मुल्जिमान फैसलाबाद एयरपोर्ट पर बतौर शिफ्ट इंचार्ज तैनात थे।
गिरफ्तार मुलजिमान ने दौरान ड्यूटी मुसाफिरों की स्क्रीनिंग के अमल में गफलत और लापरवाही का मुजाहरा किया। यूनान कश्ती हादसे में 18 मुतासरीन ने फैसलाबाद एयरपोर्ट से बैरून मुल्क सफर किया था। 17 मुतासरीन को यूनान कश्ती हादसे में रेस्क्यू कर लिया गया था, जबकि सुफियान नामी मुतासरा शहरी की कश्ती हादसे में मौत वाक़ हुई थी। मुतासरीन से अब्दुल रऊफ नामी एजेंट ने यूनान जाने के लिए भारी रकूम वसूल की थी। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। इंसानी स्मगलर्स की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। और अब बात करेंगे मौसम की। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में शदीद सर्द रहेगा। रात और सुबह के औकात में पंजाब, बालाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में दरमियानी से शदीद धुंध छाए रहने का इम्कान है। सुबह के वक्त खिता पोठोहार, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा के चंद मैदानी इलाकों में कोहरा पड़ने का इम्कान है, जबकि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द और मतला जुज़वी अबर आलूद रहा। शिमाल मशरकी पंजाब के बाज़ मकामात पर हल्की धुंध छाई रही। आज लेह में -11, अस्करदू में -9, ज़ियारत में -8, कोयटा, गिलगित और गोपस में -7, अस्तोर, बगरोट और दालबंदीन में -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।